اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بر دیگه درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر اللهم صل على محمد و آل محمد واجل فرجه وقت کے امام کے حضور ادا احترام کے لیے امام کی نظر لطف کے حصول کے لیے ایک بار پھر درود بھیجیں محمد و آل محمد صل على محمد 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 وجل رجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله محمد و آل محمد دنیا کے بعد برزخ میں محشر میں جہاں کہیں بھی جائیں گے ان نعمتوں کے اثرات نے ہمارے ساتھ باقی رہنا ہے. اللہ کی دیوی اس نعمت کا شکر بجا لانے کے لیے انشاءاللہ اس دعا کے ساتھ کہ مرتے دموں تک ہمیں اور ہماری اولاد کو خدا متعال اہل بیت کے بہترین چاہنے والوں میں قرار فرمائے، انشاءاللہ ان کے وارث کے ظہور کا دن دیکھنا نصیب فرمائے، ان کی نصرت اور اس راہ میں شہادت نصیب فرمائے. تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے درود بھیجیں محمد و آل محمد پر. صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج. خدا نے اپنی صفات کو مختلف انداز میں بیان کیا ہے اور
खुदा अपनी हर सिफत के अंदर कमाल के ऊपर है। जैसे इंसान इस बात को सोचता है कि खुदा खालिक है, खुदा कदीर है, खुदा आलीम है, खुदा की हर सिफत कमाल के ऊपर है, तो चंद सिफतों को ही मिलाए तो फौरन समझ जाता है कि उसने हमें बेहदफ खल्क नहीं किया होगा, किसी मकसद से खल्क किया होगा। हम और आप अपनी आम जिंदगी के अंदर भी किसी अक्लमंद इंसान से ये तवक्को नहीं करते कि वो काम बेहदफ करेगा। अलबत्ता ज़ाहिर है हर इंसान की कहीं ना कहीं कोई कमज़ोरी होती है, बड़े बड़े अक्लमंद इंसान भी मुमकिन है कोई गलती कर बैठें, कहीं वक्त ज़ाया करें, कहीं पर कोई ऐसा काम कर दें जिसको बाद में वो ख़ुद कहें कि भाई हमने सही नहीं किया था। लेकिन ज़ाहिर है खुदावंद मुताल के मामले में उसकी कमाल की औसाफ़ को देखते हुए हर सिफत कमाल के ऊपर है, तो उसके मामले में एक पत्ता भी नहीं सोचा जा सकता कि उसने बेहदफ खल्क कर दिया होगा। तो अगर खुदावंद मुताल ने हज़रत आदम से लेकर अब तक इतने इंसान खल्क किए हैं जिनमें से बाद औकात समझ लो कि जैसे चूंटियां मसल जाती हैं इंसान मर जाते हैं, तो आप कभी जाके देखें जंगों के अंदर कितने लोग मरे, पहली जंग अजीम में कितने मरे, दूसरी जंग अजीम में कितने मरे, मामला लाखों का नहीं है, करोड़ों का है। तो चार साल के अंदर मिसाल के तौर पर कई करोड़ इंसान मर गए। तो इंसान जब ये सब चीज़ें देखता है, या अभी मसलन कुछ और मालिक के अंदर 3 महीने में 8 लाख आदमी मर गए, तो इंसान ये सब देखता है तो सोचता है कि भाई ये जो इंसान खल्क हुए थे इनका भी तो कोई हदफ होगा। और इस सब को देखते हुए अपने आप से सवाल करें कि मेरी ज़िंदगी का कोई हदफ होगा। तो जो पहली चीज़ मैं समझता हूँ खुदावंद मुताल का दीन हमें दावत देता है वो यही समझना है कि आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद है, कोई हदफ है। अगर कोई खुशनसीब इंसान ऐसा हो जो इस बात को समझ सके कि मेरी ज़िंदगी का मकसद है, मेरी ज़िंदगी का हदफ है, मुझे उस मकसद को हासिल करना है, समझ लो आधा काम यहीं पे हो गया। और इसके मुकाबले में क्या सूरत हाल है, इसके मुकाबले में यह है कि ज़्यादातर इंसान, एक उर्दू में मुहावरा इस्तेमाल करते हैं, भेड़ चाल की ज़िंदगी गुजारते हैं। भेड़ चाल की ज़िंदगी क्या है, वो ये है कि जो सब कर रहे हैं मैं भी कर रहा हूँ, जो चीज़ मशहूर है मैं वो कर रहा हूँ, जिसको सब मान रहे हैं मैं भी मान रहा हूँ। ये जो भेड़ चाल की ज़िंदगी है ये खुदा ने कबूल नहीं की है। खुदा नमतान ने हमें अकल के ज़रिए से, ईमान के ज़रिए से किसी हदफ तक पहुँचने का हुक्म दिया है। मिसाल अर्ज़ करता हूँ आपकी खिदमत में, दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, सल अला मुहम्मद वाले मुहम्मद वाजिल फरज। आप ज़िंदगी के अंदर बाद वक़्त कुछ कामों को बग़ैर हदफ के अंजाम दे दें, असर मिल जाएगा। मसलन भाई किसी को बीमारी हो जाती है, खुदा न करे दिल का कोई आर्ज़ा हो गया, तो वो सुबह को निकल के जॉगिंग करता है, या वो चलता है, फिरता है, भागता है, ताकि अपनी सेहत को बरकरार रखे। अच्छा, अगर कोई शख्स इस हदफ से ना भागे कि सेहत बरकरार रखनी है, उसकी ज़िंदगी का हिस्सा ये हो गया उसने भागना है, तो वो सेहत का फ़ायदा उसको मिलेगा या नहीं मिलेगा? मिल जाएगा। एक आदमी है, उसने वक्त निकाला, उसकी ज़िंदगी में भागने की ज़रूरत नहीं है, चलने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कुछ अरसे के बाद उसको डॉक्टर्स ने कहा कि नहीं भाई अगर आप नहीं चलेंगे तो ये बीमारी आपकी बढ़ जाएगी, ये आर्जा आपका बढ़ जाएगा। तो अब वो वक्त निकालता है, उसको चलने की ज़रूरत नहीं है, मसलन गाड़ी से आता है फलां जगह पे, गाड़ी पार्क करता है, उसके बाद निकलता है, वो आधे घंटे वहाँ पे दौड़ता है, भागता है, फिर वहाँ पे दोबारा गाड़ी में आके बैठ के घर चला जाता है। अब इसके मुकाबले में मिसाल ले लेते हैं कि कोई बंदा ऐसा है जिसका सुबह को काम ही यही है कि वो एक साइकिल पर बैठेगा, फलां जगह पर जाएगा, वहाँ से मिसाल के तौर पर कोई भी चीज़ उठाएगा और वो घर लेकर आएगा, 1 घंटा उसको साइकिलिंग करनी है। ये जो दूसरा साइकिलिंग कर रहा है, यह सेहत के लिए कर रहा है क्या? नहीं, काम के लिए कर रहा है। सेहत का फ़ायदा इसको मिलेगा या नहीं मिलेगा? मिल जाएगा, फ़ायदा उसको मिल जाएगा। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ,
زندگی کا ہدف بھی ایسے ہی مل جائے گا، چاہے کوئی بھی آپ کا مقصد ہو. نہیں، زندگی کے ہدف کو سمجھنا پڑے گا. بس اگر کوئی انسان یہ کہے کہ میں بھیڑ چال کی زندگی گزارتا رہوں گا اور جس ہدف سے خدا نے مجھے خلق کیا ہے وہاں تک خود بخود پہنچ جاؤں گا، شاید جسم میں ایسا ہو جائے، روح میں ایسا نہیں ہوگا. روح میں ایسا نہیں ہوگا. روح کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ پہلے سمجھنا پڑے گا یہاں بھیجا کیوں ہے خدا نے، ہم سے چاہتا کیا ہے. اگر ایسا نہیں ہوا تو کیا ہوگا؟ ایسا نہیں ہوا تو یہ سمجھ لو ہم ایک اصطلاح استعمال کرتے ہیں، کہتے ہیں رینڈمنس. رینڈمنس کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ کے لیے دواؤں کا ایک ڈھیر پڑا ہوا ہے، بہت ساری ٹیبلٹس پڑی ہیں. ایک بیماری آپ کو ہے، اس کی ایک دوائی یہاں پر پڑی ہوئی ہے. کیا کوئی یہ کرے گا کہ ایک دوائی اٹھائے اور کھا لے اور کہے کہ انشاءاللہ وہی دوائی ہوگی جو مجھے چاہیے؟ ظاہر کوئی نہیں کرے گا یہ کام. اچھا اگر کوئی یہ کہے بھی کہ چلو کوئی بات نہیں ایک آدھ دفعہ تو کر لیتے ہیں، تو وہ مجھ سے فوراً یہ کہے گا کہ مولانا معاملہ جسم کا ہے، زندگی موت کا ہے، رینڈمنس کا کھیل کہیں اور تو ہو سکتا ہے، اس میں نہیں کر سکتا میں. آپ مجھ سے یہ کہو کہ مثال کے طور پر یہاں پانچ کپڑے رکھے ہیں مختلف رنگوں کے ہیں، آج رات آپ کو کون سا پہننا ہے، رینڈم نکال کے پہن لیتا ہوں، یہ تو شاید میں کر لوں گا. ایک آج رات کا مسئلہ ہے، کپڑوں کا مسئلہ ہے، لیکن آپ مجھ سے کہو کہ میں اپنے جسم کی بقا یا فنا، مروں یا زندہ رہوں، اس کے لیے رینڈمنس کے اوپر کام کروں، نہیں یہ میں نہیں کروں گا. اب میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، میں اپنے جسم کے لیے رینڈمنس پہ نہیں چلوں گا، اتفاق پہ نہیں چلوں گا، روح پہ چل جاؤں؟ روح پہ یہ رسک لے لیں کیا؟ جبکہ ہمیں معلوم ہے جسم کا ہمارا ساتھ 25-30 سال کا ہے، 40-50 سال کا ہے، 70-80 سال کا ہے، اور روح کا ہمارا ساتھ ابد کا ہے، تو ظاہر ہے ہم یہ نہیں کر سکتے. اگر نہیں کر سکتے تو دوسرا راستہ کیا ہے؟ دوسرا راستہ صرف ایک رہتا ہے، غور کرو، سوچو، سمجھو. سوچنے سمجھنے کے بعد اپنی زندگی کے لیے ایک ہدف بناؤ کہ مجھے مرنے سے پہلے یہاں تک پہنچنا ہے. اور یہ جو دین ہے، دین کا کام کیا ہے؟ دین کا کام رہنمائی ہے، اور سب سے بڑی رہنمائی جو دین کی رہنمائی ہے وہ اس میں نہیں ہے کہ ہمیں بتائے کہ کھانے میں مکروہ کون سا ہے، مستحب کون سا ہے. سب سے بڑی رہنمائی دین کی یہ نہیں ہے. یہ ہے رہنمائی، ضروری ہے، اچھی ہے، لیکن سب سے بڑی رہنمائی کس چیز کے اندر ہے؟ اس کے اندر ہے کہ زندگی کیوں گزرے، زندگی کا مقصد کیا ہے. اور اس کو میں ایک اور انداز میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، درود بھیجے گا محمد و آل محمد، صلی علی محمد آل محمد وعجل فرج. اس وقت بہت سارے دنیا میں مالک ایسے ہیں جہاں پر یہ معاملے انہوں نے نپٹا لیے، کھانے پینے میں کیا کرنا ہے، جاب کہاں سے لگے گی، گھر کیسے بنے گا، یہ معاملے نپٹا لیے انہوں نے. البتہ وہ بھی بہت چھوٹی آبادی ہے جس کے لیے معاملے نپٹے ہیں. جن مالک کو ہم سمجھ رہے ہیں کہ ان کے یہاں سب کے لیے یہ سب کچھ ہو گیا ہے، وہاں پہ بھی سب کے لیے نہیں ہوا ہے، بہت چھوٹی سی ایک آبادی ہے جس کے لیے معاملے نبٹ گئے. اچھا جن کے لیے معاملے نبٹ گئے ان کے لیے اب زندگی میں یہ معاملہ نہیں رہا کہ کھانا پینا کیا ہوگا، صحت کیا ہوگی، روزگار کیا ہوگا، گھر بار کیا ہوگا، یہ سب نبٹ گیا. جب یہ نبٹ گیا، اور بہت چھوٹی سی آبادی ہے، بہت چھوٹی آبادی ہے وہ، اگر نبٹ گیا اب اگلا سوال آتا ہے، اب زندہ کس بات کے لیے؟ ہم لوگ چونکہ ابھی ان مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں تو گویا ہمارا ذہن ابھی ان میں مشغول ہوا ہوا ہے. آرام سے آپ اپنی آبادی کے اندر گھومیں پھریں اور جو لوگ زندگی گزار رہے ہیں ان سے پوچھیں، مثلا زندگی کیوں گزار رہے ہو؟ تو مثال کے طور پر کوئی یہ کہے گا اپنے بچوں کی اچھی زندگی کے لیے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کو زندگی، اچھی زندگی تک پہنچانا بچوں کو چیلنج لگ رہا ہے. تو یہ کہے گا میں بچوں کو اچھی زندگی دینا چاہتا ہوں، اس لیے میں زندگی گزار رہا ہوں، محنت کر رہا ہوں. اور اگر کہیں ایسا ہو جہاں پہ پہلے سے بنا ہوا ہو، پھر
अब जिंदगी क्यों गुजार रहे हैं? तो मिसाल के तौर पर आप किसी से पूछें जो अपनी जवानी या अधेड़पन की उम्र के अंदर काफ़ी मेहनत कर रहा है, पैसा भी जमा कर रहा है, उससे पूछेंगे भाई आप ये सब काम क्यों कर रहे हैं, तो शायद आपसे कहे कि मौलाना आज तो मेरे जिस्म में ताकत है, कल मेरे जिस्म में ताकत नहीं रहेगी, मैं रिटायर हो जाऊंगा, उस वक्त मेरा आसरा क्या होगा। और अगर कोई जगह ऐसी हो जहां पे रिटायरमेंट का आसरा हो, अब जिंदगी क्यों गुजार रहे हो? अच्छा ये देखिए कितने सादा सवाल है, मसलन बच्चों के लिए मैं कर रहा हूं, अच्छा जिसके बच्चे नहीं है वो जिंदगी क्यों गुजार रहा है? ये बुनियादी तरीन सवाल पहुंचता है, अभी तो हम मशगूल हैं अपनी जिंदगी के अंदर, लिहाजा ये समझ में नहीं आएगा इतना। अभी किसी के जिस्म में ताकत होती है, तवानाई होती है, कारोबार कर रहा है, पैसा आ रहा है, पैसा जा रहा है, फैमिली और ख़ानदान के अंदर है, बच्चे आते हैं जाते हैं, ज़िंदगी गुजर रही होती है, एक दफ़ा कोई शौक पड़ता है, ज़िंदगी से कोई ऐसी चीज़ निकल जाती है जो उसके लिए बहुत अहम थी, अब उससे पूछो आप ज़िंदगी क्यों गुजार रहे हो? और ये हर इंसान की ज़िंदगी में कहीं ना कहीं आना है। अच्छा मामूलन ताकत के ज़माने में नहीं आएगा, यह आएगा कमज़ोरी के ज़माने में। और अगर आपने ताकत के ज़माने में ये सवाल अपने लिए हल नहीं किया तो कमज़ोरी के ज़माने में इसको हल करना नामुमकिन होगा, फिर हल नहीं कर पाएगा। खुदा ना करे अगर हल नहीं कर सका तो क्या होगा? डिप्रेशन, एंग्जाइटी, इंसान खुद ब खुद अपनी रूह से महरूम होना शुरू हो जाएगा। अच्छा ये हमारे माशरे में कम है क्या, डिप्रेशन? ये क्यों ऐसा है? इसकी वजह यहां पर है। तो बहुत सारी चीजें जिनको हम जिंदगी के अंदर अहमियत नहीं दे पा रहे और उसके दायरे में घूमे चले जा रहे हैं। ये जो हमारे पास खुदा नमतान ने बड़ी अजीम शान नेमत दी है सैयद शहदा की अज़दारी के सिलसिले में, इस नेमत से हम जो फायदा बहुत बड़ा उठा रहे हैं वो ये है कि अपनी जिंदगी से निकलकर कुछ ऐसी चीजों पे सोचते हैं जिनको दूसरे नहीं सोच पाएंगे। ये सैयद शहदा के सदक़े में हो रहा है। ये तो सैयद शहदा की कुर्बानी के सदक़े में एक ऐसा समझ लो दर्सगाह बन गई है जिसके अंदर जो इंसान कहीं और नहीं सोच पाएगा, खून सैयद शहदा के सदक़े में वो सोचने का उसको यहाँ मौका मिल जाएगा। अब जो सोचने का मौका मिले तो क्या करें? फ़ायदा उठाए, अपनी ज़िंदगी के लिए हदफ बनाए, अपनी ज़िंदगी के लिए रास्ता बनाए। एक और अंदाज में इसको अर्ज़ करूँगा, अहले बैत से अथार अलैहिस्सलाम से मुत्तसिल करने के लिए दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद मोहम्मद वाले मोहम्मद मोहम्मद। अगर खुदा ने मुताल हमें तौफीक नसीब फरमाए कि हम उस दौर में हों जब इमाम मासूम तशरीफ़ फरमाओ, इंशाअल्लाह खुदा हम सबको वो दौर देखना नसीब फरमाए इंशाअल्लाह। एक बार ज़हूर इमाम के लिए दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद मोहम्मद। अगर ऐसा कोई मौका हो तो ज़िंदगी एक लिहाज से बहुत आसान है। यानी इंसान ये देखे कौन सा काम करूं तो इमाम खुश होंगे। इमाम ज़िंदगी में तशरीफ़ फरमाओ ज़ाहिरी तौर पर भी, तो ये काम समझना काफ़ी मेरा ख्याल है अभी यूँ लगता है जैसे आसान हो जाएगा। और अगर ऐसा ना हो जैसे अभी हम हैं, तब बहुत ज़्यादा इम्कान ये है कि हम इमाम के ना होने को अपनी आदत बना लें। नहीं है, क्योंकि हम इंसानों के साथ ऐसा होता है, बाद वक़्त कोई चीज़ बहुत गैर मामूली होती है लेकिन आदत बन जाती है तो फिर समझ में नहीं आता। अगर खुदा ना करे ऐसा हो गया हमने इमाम के ना होने को अपनी आदत बना लिया है,
तो हमें ये भी नहीं पता चलेगा कि अगर इमाम तशरीफ़ फरमा होते ज़ाहिरी तौर पर तो हमें किन मकामात तक पहुँचना था, क्योंकि ना होने को आदत बना लिया हमने, तो जो होने के नतीजे में होना चाहिए था वो हमारे जहन में नहीं आएगा। मुझे डर ये है हम लोग गैबत के ज़माने में इस मुश्किल में फंस गए हों। भीड़ चाल है, सब चले जा रहे हैं, हम भी वही कर रहे हैं जो सारे लोग कर रहे हैं। चाचा जो इमाम को नहीं मानते वो क्या करते हैं? वो भी यही करते हैं। तो जो इमाम को मानते हैं वो क्या कर रहे हैं? वो भी यही कर रहे हैं। तो अगर आप जिंदगी के वो सारे काम कर रहे हो जो सब कर रहे हैं, फिर मुझे बताना, फिर आप जो मानने वाले और जो नहीं मानने वाले उनमें फर्क कहां पर है? तो अगर इमाम होते सामने भी जाहिरी तौर पर तो यही होता या कुछ और होता? वो जो कुछ और होता वो क्या होता? ये मौका हमें अज़ादारी देती है कि हम इसके ऊपर गौर कर लें। और अज़ादारी में इसका इम्कान हमारे लिए इसलिए बहुत ज्यादा बढ़ जाता है कि अगर लोग वो होते जो उनको होना चाहिए था तो फिर करबला में इस तरह से इमाम को शहीद नहीं होना चाहिए था, साथ देने वाले होते फिर। तो खुद ब खुद बहुत सारी चीज़ें जो जमा होती हैं और हमें समझाती हैं कि भाई आपको अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचना पड़ेगा। अच्छा, वो जो ज़िंदगी के बारे में आप सोचेंगे और जहाँ तक पहुँचेंगे, मैं उसको एक जुमले में लाने की कोशिश करता हूँ और इस इंशाअल्लाह 10 मजालिस के सिलसिले के लिए जो मौजू है वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूँगा। दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। صل على محمد آل محمد وعجل فرج। अच्छा, ये भी हमें एहसास है कि बहुत दफ़ा हम एक अशरे में 10 दिन में एक टॉपिक लेते हैं, एक मौजू लेते हैं, अगली दफ़ा कोई ज़्यादा इत्तेसाल नहीं होता, यानी कनेक्टिविटी नहीं होती उसके अंदर। एक साल आपने एक मौजू ले लिया, दूसरे साल आप कोई और मौजू लें तो मामूलन इसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं होती कि भाई इसका एक दूसरे के साथ क्या ताल्लुक था। हम कोशिश ये कर रहे हैं, कई साल से यहाँ पर पहली से 10 सफ़र यहाँ पे हाजिर होते हैं, तो हम हर साल कोशिश ये करते हैं कि हमारा एक कोई ना कोई कनेक्शन रहे, कि हम जो पिछले सालों में बात कर रहे थे और इस साल कोई बात करेंगे तो क्या ऐसा हो सकता है कि इंसान को कोई मदद मिले बेहतर बनने के लिए। तो पिछले साल और उससे पिछले सालों में, मसलन 3-4 साल पहलों में अगर आपको याद हो तो हमने इसके ऊपर बात की थी कि तरबियत जवानों की और बच्चों की कैसे होनी चाहिए। उसके बाद हमने कभी बात की कि भाई ये जो बरज़ख़ आखरत ये सारी गुफ्तगू है, इसका महवर क्या है, इसका मतलब क्या है। फिर पिछले साल मुझे याद आता है कि हमने इबादात के बारे में बात की कि भाई नमाज को कैसा होना चाहिए, नमाज के अंदर आप किन चीज़ों पे तवज्जो दें, रोज़े में किन चीज़ों पे तवज्जो दें, थोड़ा बहुत इस तरह की आराइज पेश किए। इंसान अपनी ज़िंदगी में ये भी सोचता है कि जिन मौजूआत को आप बहुत अहम समझते हैं इस खुशफहमी में आगे के लिए नहीं रखें कि अभी तो मैं ज़िंदा हूँ, क्या पता इंसान कब ज़िंदा है कब नहीं है, कब तौफीक मिले कब तौफीक ना मिले, जिंदा हूं ना बोल सके, नाउज बिल्लाह ताला और किसी मुसीबत में फंस जाए। तो इंसान हमेशा हर साल ये सोचता है मेरे जैसा आदमी कि भाई आप ये सोचो कि अगर ये आखिरी हो तो आपने क्या बोलना है, ताकि जो अहम तरीन आपके जहन में आता है वो आप किसी तरीके से मुंतकिल कर दें। अच्छा, हर साल ये भी होता है कि हमने जो जिंदगी गुजारी होती है, किताबें पढ़ी, मसलन इस एक साल के अंदर जो कुछ सीखा वो हमारे जहन को ये हुक्म दे रहा होता है कि अब आपने ये कहना है। तो हर इंसान अपने एक साल में कुछ ना कुछ सीखता है। मसलन जो लोग यहाँ बैठे हैं, जो मिसाल के तौर पर बच्चे पढ़ते हैं, कॉलेजेस में जाते हैं, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जाते हैं, जो आम लोग किताबें पढ़ते हैं, वो एक साल में कुछ ना कुछ नई चीज़ सीखते हैं। हमारे साथ भी ऐसे ही होता है, हम भी कुछ चीज़ें सीखते हैं। तो जब इन तमाम चीज़ों को जमा करता हूँ तो मेरे जहन में एक मौजू बनता है कि मेरा ख्याल है इसके ऊपर काम होना चाहिए। वो मौजू क्या है?
عرض کروں گا آپ کی خدمت میں ایک بار پھر درود بھیجے گا محمد و آل محمد، صلی علی محمد آل محمد وعجل فرج. ہمارے ذہن میں یہ آتا ہے کہ بھائی بہت سارے لوگ بچپن سے لے کر زندگی کے آخری لمحے تک دین کے اوپر کوئی نہ کوئی محنت کرتے رہتے ہیں، کیا ہم کوئی سسٹم بنا سکتے ہیں اس میں کہ انسان یہ جو دین کے اوپر محنت کرے یہ ایک راستے میں چلتے ہوئے اسے ترقی دے دے؟ کسی کو ہم دیکھتے ہیں وہ عبادات میں بہت آگے ہے، کسی کو ہم دیکھتے ہیں وہ سماجی کاموں کے اندر بہت آگے ہے، کوئی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ خاندان کے اندر ایک دوسرے کی مدد وغیرہ کے اوپر بہت آگے ہے. کیا ایسا کوئی کام ہو سکتا ہے کہ ہم لوگوں کو یہ بتائیں ان سب کو ایک ساتھ کیسے لے کے چلنا ہے؟ سب کا مکمل اثر ہمارے اوپر کیا پڑنا ہے؟ تو مثال کے طور پر عقائد کے اوپر میں نے بہت بات کی، اب اثر کیا پڑنا ہے میرے اوپر؟ اس طرح کا ایک موضوع میرے ذہن میں ہے. میں اس کو کیا کہنا چاہوں گا، اگر مجھے کوئی ایک جملہ اس کا بنانا ہو تو میں کہوں گا انسان کی اخلاقی تربیت اور اس کے اصول. یہ میں اجمالی طور پہ سوچ رہا ہوں کہ اگر میں اپنی تربیت کرنا چاہتا ہوں، اب میں اس سے سروکار نہیں رکھ رہا کہ میں جوانوں کی تربیت کروں، بچوں کی تربیت کروں، نہیں اس سے میں بات نہیں کر رہا ہوں، میں اپنی تربیت کی بات کر رہا ہوں. اچھا یہ جو میں ہوں یہ کس عمر کا ہے؟ کوئی بھی عمر، ممکن ہے 15-20 سال کا ہو، ممکن ہے 30-40 سال کا ہو، ممکن ہے 70-80 سال کا ہو، کوئی بھی انسان ہو، اگر اپنی اخلاقی تربیت کرنا چاہتا ہے یہ تربیت کیسے ہوگی؟ تو میرے پاس سمجھنے 9 دن اور کچھ وقت آج کا یہ ہمارے پاس ہوگا، تو ہم کوشش یہ کریں گے کہ تھوڑا بنیادی طور پہ کام کریں. وہ یہ کہ انسان اگر کوئی تربیت کرنا چاہتا ہے، مثلا آج بسم اللہ الرحمن الرحیم کوئی کام کرنا چاہتا ہے، شروع کہاں سے کرے؟ تو میں کس چیز سے نکلنا چاہتا ہوں؟ اس سے نکلنا چاہتا ہوں کہ ہم بیچ میں سے ایک پتھر صحیح کر لیتے ہیں، نیچے کا پتھر صحیح نہیں ہوتا. تو اوپر سے عمارت میں بہت اچھے اچھے پیسز لگے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن بندہ پھر بھی ترقی نہیں کرتا. کیوں ترقی نہیں کرتا؟ بنیاد میں کوئی کمی رہ گئی ہے. کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ہم 9-10 دن کے اندر ان عرائض میں ایسی کوئی بنیاد دے سکیں، اس بنیاد کے اوپر پچھلے عرائض کو دیکھتے ہوئے اور ان سے کنیکٹ کرتے ہوئے کوئی ایک عمارت بنا سکیں؟ کہ مثال کے طور پر اگر کوئی ہم سے یہ کہے کہ مولانا میں یہاں سے شروع کروں تو کہاں تک پہنچوں دین کے اندر، یہ بات ہم 10 دن کے اندر بتا سکیں. یہ ہمارا اصلی ہدف ہے اس وقت. اس سے ہمیں بھی ایک فائدہ ہو رہا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی مجلس پڑھنے والے کو فائدہ نہ پہنچائے پھر بیکار ہے. اس کا مطلب ہے دوسروں کے لیے کہہ رہا ہے، اپنے لیے نہیں کہہ رہا. تو ہر مجلس جہاں دوسروں کو فائدہ پہنچائے وہاں سب سے پہلے مجھے فائدہ پہنچائے، تاکہ میں اپنی تربیت کر سکوں. مجھے فائدہ کیا ہوگا؟ مجھے فائدہ یہ ہوگا کہ مثلا تقریباً لگ بھگ 40 سال ہو رہے ہیں مجھے دینی طالب علم بنے ہوئے، تو میں اپنی زندگی میں سوچوں گی جو میں نے 40 سال وقت گزارا اس میں مجھے کہاں پہنچنا چاہیے تھا، کہاں میری خرابی ہو سکتی ہیں جس کی وجہ سے مثلا میں وہاں نہیں پہنچ سکا جہاں مجھے پہنچ جانا چاہیے تھا. اور اگر اب میرے پاس یہ وقت بچا ہے تو میں اس کے اوپر کیا کروں اپنی محنت میں، کہ اپنی محنت سے کیا کروں کہ وہ خرابی اپنے اندر سے صحیح کروں انشاءاللہ تعالی. یہی میں آپ سے بھی درخواست کروں گا کہ ہم اس کے اوپر محنت کریں گے انشاءاللہ، اور اللہ سے دعا کریں گے کہ خدا ہمارے نقائص کو اور ہمارے عیوب کو سید الشہداء کی ذات کے صدقے میں ہم سے دور فرمائے انشاءاللہ. سید الشہداء کے احترام میں ایک بار پھر درود بھیجیں محمد و آل محمد، محمد آل محمد وعجل فرج.
سلام الله اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. اب ہم اس ہدف سے اپنے عرائض کو شروع کرتے ہیں, اور آپ سے بھی میں یہ عرض کروں گا کہ دعا کیجئے گا کہ انشاءاللہ خدا کام میں برکت نصیب فرمائے. انشاءاللہ ان مجالس کے ذریعے سے میں اور آپ اہل بیت سے کچھ قدم اور نزدیک جا سکیں انشاءاللہ تعالی. بار بار درود پڑھوانے میں شاید کوئی بہت بھلائی ظاہری طور پہ نظر نہ آئے, لیکن ہم مجھ جیسے کو مدد ملتی ہے. اگر لوگ درود پڑھتے ہیں تو یوں لگتا ہے جیسے مدد نصیب ہو رہی ہے. درود بھیجے گا محمد و آل محمد, صلی علی محمد آل محمد وعجل فرج. اخلاقی تربیت میں سب سے پہلے کس چیز پہ کام ہونا چاہیے؟ بالکل بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک آدمی ہے, وہ میرے جیسا طالب علم ہے, اور وہ آ کر اپنے کسی استاد سے پوچھتا ہے کہ استاد مجھے اپنی تربیت کرنی ہے. اچھا یہ میں تھوڑا سا عرض کرتا چلوں, بیک گراؤنڈ میں شروع کرنا چاہتا ہوں, لیکن میں نے کہا یہ بھی عرض کر دوں, ہمارے ہاں علم اخلاق کا کوئی استاد نہیں ہوتا. سب یوں ہی زندگی گزارتے رہتے ہیں, سیکھتے رہتے ہیں. ایک سمجھ لیں ایک پوری کیٹیگری ہے لوگوں کی, ایک صنف ہے, قسم ہے, جو لوگ اخلاق کا باقاعدہ استاد رکھتے ہیں. یعنی مثلا وہ فقہ پڑھتے ہیں, اصول پڑھتے ہیں, دنیا کے علوم سیکھتے ہیں, اخلاق کے لیے علیحدہ استاد رکھتے ہیں. یہ لگژری ہمارے پاس نہیں ہے, یہ سہولت ہمیں نہیں ملی ہے, یہ کچھ لوگوں کو ملتی تھی. تو ان کے پاس علم اخلاق کے استاد ہوتے تھے. وہ علم اخلاق کے استاد کیا کرتے تھے؟ پرسنل اٹینشن دیتے تھے. تو وہ مثال کے طور پر آ کر بتاتا تھا کہ استاد آج میں نماز پڑھ رہا تھا, میرے ساتھ یہ ہو گیا, تو بتاتے تھے اس کا علاج یہ ہے. اب یہ سہولت ہمارے پاس نہیں ہے. ہم لوگوں کے پاس انگلش پڑھنے کا ٹیچر ہے, ایون فزکس کیمسٹری کا ہے. خیر ہمارے پاس تو اور بھی بہت کچھ نہیں ہے, ہمارے پاس تو قرآن پڑھنے کا بھی نہیں ہے. کس نے استاد سے قرآن سیکھا ہے؟ ہاں مثال کے طور پر ہم نے ناظرہ سیکھا ہے کہ وہ ہمیں کہے کہ بھائی یہ سپارہ یہ تھا اور اس سے پہلے قاعدہ یہ تھا اور یہ سب کچھ, لیکن ہم نے قرآن کریم کہاں سیکھا ہے؟ تو یہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں, یہ ہماری زندگی میں جو نقص ہیں اس وقت, اس کی بہت بڑی ایک وجہ یہ ہے ہم کسی ریگولیشن میں نہیں ہیں, کوئی اصول سکھانے والا نہیں ہے ہمیں. اس خاطر بھی میں چاہتا ہوں اس کے اوپر تھوڑی محنت کر لوں. اچھا اس میں قدیم زمانے سے علم اخلاق کے بڑے بڑے استاد رہتے تھے, باقاعدہ اپنے شاگردوں کی تربیت کرتے تھے. ہم وہ اس کیٹیگری میں ہیں ہی نہیں, بالکل غائب. تو مثال کے طور پر جیسے آیت اللہ بہجت تھے مرحوم, علی اللہ مقام و شریف, ان کے بہت بڑے استاد تھے, ان کے بھی استاد تھے. پورا سلسلہ ہے یہ, یہ عرفا کا سلسلہ تھا جو ایک دوسرے کی تربیت کر رہے تھے. اور یہ اتنا عجیب تھا کہ مثال کے طور پر ایک سمجھنے کی خاطر عرض کر رہا ہوں مثال کو, جیسے شیخ مرتضیٰ انصاری بہت بڑے فقیہ تھے. نجف میں جو مراجع اعظام گزرے ہیں ان میں شیخ مرتضیٰ انصاری کے نام کے برابر شاید ہی کوئی گزرا ہو, اتنا بڑا نام سمجھا جاتا ہے. شیخ مرتضیٰ انصاری کے جو علم اخلاق کے استاد تھے وہ فقہ میں ان کے شاگرد تھے. یعنی شیخ مرتضیٰ انصاری صبح کو درس دیتے تھے فقہ کا, اصول کا, تو وہ ان کے شاگرد بیٹھے ہوتے تھے, اور شام میں شیخ مرتضیٰ انصاری ان کے علم اخلاق کے درس میں ان کے شاگرد ہوتے تھے. یہ عجیب معرکہ تھا. تو دونوں نے سمجھ لیا تھا کہ بھائی ان کی مہارت اس جگہ پر ہے, اس کی مہارت اس جگہ پر ہے. ایسا ہوتا تھا. تو ان لوگوں کے پاس یہ سہولت تھی, ہمارے پاس نہیں ہے.
لیکن میں کوشش یہ کروں گا کہ یہ جو میں آپ کی خدمت میں آرائز پیش کروں اس میں ان بزرگوں کی نصیحتوں میں سے کچھ چیزیں نکال نکال کر آپ کے سامنے عرض کروں کہ مطلب وہ بزرگ جب ایک دوسرے کو نصیحت کرتے تھے اپنے شاگردوں کو کیا کہتے تھے وہ. اچھا یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ ان کے سارے شاگرد علماء نہیں تھے, سارے شاگرد علماء نہیں تھے. ہاں یہ تھا کہ اکثر خود بھی عالم ہوتے تھے, شاگرد بھی عالم ہوتے تھے, لیکن ہمیشہ ایسا نہیں تھا. تو مثال کے طور پر آیت اللہ بہجت کے جو استاد تھے سید علی قاضی, ان کے ایک شاگرد لوہے کا کام کرتے تھے, ان کا نام حداد تھا, ہاشم حداد, لوہے کا کام کرتے تھے. لوہے کا کام کیا کرتے تھے, گھوڑوں کے نیچے جو نال لگتی ہے وہ نال لگاتے تھے, اور وہ علم عرفان میں آیت اللہ قاضی کے شاگرد تھے. اسی طرح آپ نے بہت سنا ہو, بہت دفعہ آپ نے پڑھا ہے کتابوں کے اندر کہ مثال کے طور پر فلانی درزی تھے لیکن علم عرفان کے استاد تھے, فلانی موچی تھا ظاہری طور پہ موچی جوتے ٹانکنے والے لیکن امام ان سے ملنے آتے تھے, تشریف لاتے تھے. تو یہ نہیں ہے کہ یہ کہانی صرف علماء کے لیے ہے جو نجف میں پڑھیں جو قم میں پڑھیں, نہیں, یہ عام انسانوں کے لیے ہے. عزم ان عام انسانوں نے اپنے اوپر محنت کی ہے مقامات تک پہنچے. تو آپ اس سے مطمئن رہیے گا. پھر ایک اور جملہ بھی آپ کے اور ہمارے ذہن میں بہت زیادہ آتا ہے, وہ کہ اگر ہم نجف میں ہوتے تو ہم یہ کچھ اور کر لیتے. یہ بات کہنے کے لیے اچھی ہے, سننے کے لیے بھی اچھی ہے, عمل میں صحیح نہیں ہے. مولا امیر المومنین کا وجود نجف میں محدود نہیں ہے. درود بھیجے محمد و آل محمد, اللهم صل على محمد, محمد واجل. جو نجف کی برکتیں ہیں وہ کہیں نہیں ہو سکتی, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. لیکن اگر میں کراچی میں بیٹھ کر امیر المومنین کو پکاروں تو کیا نجف سے دور ہونا مشکل ہے؟ خود بتاؤ. اگر میں یہاں بیٹھ کر امام سے کہوں مجھے معنویت چاہیے, روحانیت چاہیے, اخلاق کی تربیت چاہیے, تو کیا یہ چند ہزار کلومیٹر یا چند سو کلومیٹر یہ رکاوٹ ہیں؟ برکتوں کا معاملہ کچھ اور ہے. نجف کی سرزمین میں جو برکت ہے وہ کہیں نہیں ہے. لیکن یہ بات ہم اپنے لیے بہانہ بنائیں کہ ہم امام سے نصرت نہیں مانگ پا رہے, نہیں, یہ بات صحیح نہیں. یہ ہماری کوتاہی ہے, یہ ہماری غفلت ہے. اگر ہم یہ غفلت نہیں کریں گے میرا خیال میں ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہونی چاہیے. تو بسم اللہ کرتے ہیں. اگر کوئی شخص اپنی معنوی تربیت کرنا چاہتا ہے, یہ لوگ سب سے پہلے کیا چیز تجویز کرتے تھے, کہاں سے شروع کرواتے تھے؟ سب سے پہلے کوشش کرتے تھے کہ یہ جو اس نے اپنے ذہن میں عقائد بنائے ہوئے ہیں, عقائد کیا ہوتے ہیں, توحید, عدل, نبوت, امامت, قیامت, اصول دین, ان کو جتنا صحیح سمجھ سکتا ہے یہ پہلے ان کو صحیح سمجھ لے. تو مثال کے طور پر جو یہاں بیٹھے ہیں وہ مجھ سے کہہ سکتے ہیں مولانا کیا ہم توحید, عدل, نبوت, امامت, قیامت کو نہیں مانتے؟ نہیں, مانتے تو ہیں. توحید میں اور کیا مانتے ہیں؟ توحید میں گہرائی کتنی ہے؟ ایک دو لائن صحیح چلیں گی اس کے بعد یا ابہام ہے یا اصلاً غلط ہے. مثلا کوئی مجھ سے پوچھے بھئی آپ خدا کو مانتے ہیں؟ ہاں بالکل صحیح مانتا ہوں. ایک لائن صحیح ہو گئی. ایک ہے یا ایک سے زیادہ ہیں؟ ایک ہے. ایک اور لائن صحیح ہو گئی. یہ جو ایک ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ اب معاملہ مبہم ہونا شروع ہو گیا. اور اس ابہام میں یعنی کوئی تو یہ کہے گا کہ سمجھ میں نہیں آیا, پوچھ کیا رہے ہیں آپ. تو مثال کے طور پر میں فوراً کہوں گا بھائی توحید کی اقسام ہوتی ہیں, ایک توحید ذاتی ہوتی ہے, ایک توحید افعالی ہوتی ہے, ایک توحید خلقی ہوتی ہے, تشریح ہوتی ہے, کئی توحید کی میں قسمیں بتاؤں گا.
तो समझ लो 50-60% लोग यहां पर आकर कहेंगे भाई हमें यह समझ में नहीं आता, हमें यह पता है खुदा एक है। सही है, इसका मतलब क्या है, आगे का हिस्सा मुबहम है, इसने काम नहीं किया अभी। अगर इस तरह से चले अकायद का मामला, इस पे सही अखलाकी तरबियत हो सकती है? नहीं, बहुत मुश्किल है, वाकई मुश्किल है। क्यों मुश्किल है? सादा सी एक मिसाल अर्ज करूं भाई, हमें तौहीद में एक ऐसी जगह पहुंचना जरूरी है कि हम ये समझ सकें कि जो कुछ पेश आ रहा है वो सिर्फ खुदा की तरफ से है। कुल लन युसीबना इल्लमा कतबल्लाहु लना हुआ मौलाना। तुम ये कहो, कुरान करीम इरशाद फरमाता है लन युसीबना इल्लमा कतबल्लाहु लना, हम तक कोई ऐसी बात नहीं पहुंचेगी जो खुदा ने हमारे लिए नहीं लिखी है। जो कुछ कायनात में हो रहा है ये खुदा की मर्जी से हो रहा है, ये तौहीद अफाली है। अच्छा, इस तौहीद अफाली पर किसी को कोई एतराज तो नहीं है? अभी मैं कहूं कि तौहीद अफाली एतराज नहीं है और सुबह से शाम तक एतराज करता है, ये क्यों हुआ, ये क्यों हुआ, वो क्यों हुआ, तो वो जब तुम ये क्यों वो क्यों कर रहे थे तो ये तौहीद अफाली पर एतराज नहीं था क्या? अच्छा, जब वो ये एतराज कर रहा था तो उसको पता था कि वो तौहीद के ऊपर एतराज कर रहा है? नहीं, ये क्यों हुआ, इस वजह से कि इसने तौहीद पे मेहनत नहीं की है, तौहीद अफाली के ऊपर मेहनत नहीं की है। तो अगर कोई शख्स जबान से कहता है कि अल्लाहुस्समद, जबान से कहता है कि जो कुछ है खुदा की तरफ से है, लेकिन 10 मिनट के बाद अपनी जबान से वो सब कहता है जो इसके खिलाफ है, और दिल में बाज जगह के ऊपर उसके एतराजात हैं भी, मसलन कल मैं इंशाल्लाह सैलाब जदगान के सिलसिले में भी अर्ज करूंगा, मसलन जब भी इंसान को ऐसे डिजास्टर देखता है, तबाहियां देखता है, उसके जहन में आता है खुद ये क्यों हुआ ऐसा। अच्छा, तुम तौहीद अफाली को नहीं मानते थे क्या कि जो कुछ होता है वो खुदा की मर्जी से होता है? मानते थे, तो ये सैलाब पे एतराज क्यों कर रहे हो? इस वजह से एतराज कर रहा है कि इसने इधर तक आकर नहीं सोचा था। तो मिसाल के तौर पर अगर मैं इस तरह से हूं कि मैं जबान से कहता हूं कि खुदा एक है, लेकिन मैंने इन शिकों पे काम नहीं किया कि इस एक कहने का मतलब क्या है, तो मैं 5 मिनट पहले मुवाहिद होऊंगा, नाऊज़ बिल्ला 10 मिनट बाद एक ऐसी बात कहूंगा जो उस तौहीद के खिलाफ जारी होगी, या नहीं कहूंगा, अंदर अंदर ये सोच रहा हूं। तो अपने आप से मैं एक सवाल पूछता हूं, अगर मैं अंदर अंदर ऐसी बातें सोच रहा हूं जो तौहीद के खिलाफ जा रही हैं, तो मेरी रूह पे जो तौहीद का असर पड़ना चाहिए था वो पड़ेगा? ये मुश्किल आएगी। अच्छा, अब आप ये नहीं डरिएगा, या मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि अगर कोई ये सोच रहा है तो वो गलत सोच रहा है, उससे उसकी मानवियत खत्म हो जाएगी, रूहानियत खत्म हो जाएगी। नहीं, सोचने को सही है, हल कर ले मसले को, चाहे किसी आलिम के साथ बैठ जाए। तो मिसाल के तौर पर एक किताब, छोटी सी किताब, बहुत अच्छी किताब है, अगर मोहसिन कराती की है, अदल इलाही के ऊपर, अदल के ऊपर जो बहुत बेहतरीन किताब हमारे पास मौजूद है, जो इल्मी एतबार से बहुत मजबूत है, वो शहीद मुताहरी की किताब है, उर्दू में भी तर्जमा हो गई है, अदल इलाही, बहुत अच्छी किताब है, बहुत मजबूत किताब है। लेकिन अगर कोई शख्स मिसाल के तौर पर कहे कि नहीं, मैं इतनी सखील किताब नहीं पढ़ सकता, तो अदल के ऊपर आयतुल्ला मोहसिन कराती ने बहुत सादा जबान में इन तमाम मसाइल को भी देखते हुए कि बच्चों के जहन में ये एतराज आ सकते हैं, किताब लिखी है, वो पढ़ ले। तो उसमें उन्होंने इस किस्म के मसाइल को भी हल किया है कि भाई ये जो जलजला आता है, सैलाब आते हैं, और पता नहीं तूफान आते हैं, उसमें बेगुनाह बच्चे मर जाते हैं, तो ये खुदा क्यों करता है? सवाल आने को तो सवाल आ सकता है, लेकिन हल करें फौरन। हल करने का फायदा क्या होगा? तौहीद मजबूत हो जाएगी। अच्छा, अगर तौहीद मजबूत नहीं हुई
इसी तरह हल्की फुल्की तौहीद से चलता रहा तो मानवी तरक्की मिलेगी? नहीं, फिर नहीं मिलेगी, फिर ये मसला हिलता रहेगा हमेशा। तो ये जो इल्म अखलाक में मेहनत करने वाले हैं, ये हमेशा अपने शागिर्दों से ये कहते हैं तौहीद पे मेहनत करो, अकायद पे मेहनत करो। और तौहीद और अकायद पे मेहनत मैंने इस हद में ले जाके कहा कि ये जो छोटे मोटे एतराज़ात हैं ये हल कर चुके हों आप, ये अगर आप हल कर चुके हैं, आपका दिल काने है और अपने अंदर खुदा के ऊपर ईमान है, तो फिर छोटी छोटी इबादतें भी बहुत असर देंगी। और अगर ये नहीं है तो मैं अर्ज करूंगा छोटे छोटे गुनाहों से लड़ना भी मुश्किल हो जाएगा, छोटे छोटे गुनाह भी तंग करेंगे, इंसान नहीं लड़ पाएगा। क्यों? उसने अकायद पे अच्छा काम नहीं किया। बस पहली चीज अकायद के ऊपर मेहनत करें, अकायद को जितनी गहराई तक जा सकते हैं इसको हल करें। कल मैं जरा सा इसके ऊपर और अर्ज करूंगा और बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे। दुरूद भेजेगा मोहम्मद आले मोहम्मद पर। हम अपनी दुनिया के अंदर किसी मुश्किल में पड़ते हैं तो किसी न किसी वसीले सहारे से उस मुश्किल को हल करने के लिए दुआ करते हैं। तो मसलन आप किसी मुश्किल में पड़ेंगे, खुदा आपको हर मुश्किल से महफूज फरमाए इंशाअल्लाह। अगर मुश्किल में पड़ें, अलबत्ता ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि ये दुआ शायद थोड़ी सी और बेहतर अंदाज में मुझे कहनी चाहिए थी। हर मुश्किल से महफूज फरमाए का मतलब क्या है? मुश्किल ना आए, ये दुआ सही नहीं है। अगर मुश्किल नहीं आएगी तो मैं और आप तरक्की कैसे करेंगे? हम अपनी जगह पे बैठ जाएंगे। मुश्किल से महफूज फरमाए यानी मुश्किल के शर से महफूज फरमाए। मुश्किल का शर क्या है? मुश्किल का शर ये है कि मुश्किल आए और उसको हल करने में मेरा दीन चला जाए, ये मुश्किल का शर है। और मुश्किल की नेमत क्या है? वो ये कि मुश्किल आए और मेरे ईमान को मजबूत कर जाए। यार तो मैं ये दुआ कह गया कि खुदा आपको हर मुश्किल से महफूज फरमाए, लेकिन मतलब मेरा ये है कि मुश्किल के शर से महफूज फरमाए। वरना ज़रा मुश्किल है कि कोई सख्ती ना आए, कोई आजमाइश ना आए और इंसान तरक्की करे, नहीं फिर ये नहीं हो सकता, वो तो करना पड़ेगा। तो जब हम किसी मुश्किल में पड़ें तो हम खुदा को पुकारें, वासतों को पुकारें, दुआए तवस्सुल पढ़ें ताकि मुश्किल हमारी आसान हो जाए। जिंदगी का हदफ ढूंढना ये मुश्किल नहीं है, जिंदगी के हदफ तक पहुंचना ये मुश्किल नहीं है। इसमें तवस्सुल क्यों नहीं करते? अगर मैं बीमार पड़ जाऊं, नहीं मालूम कौन कौन से जिक्र और विर्द करूंगा कि बीमारी दूर हो जाए। मेरी बीमारी मेरे जिस्म को नुकसान पहुंचाएगी और मेरी अखलाकी तरबियत नहीं हुई तो मेरी रूह बर्बाद हो, उसके लिए तवस्सुल क्यों ना करूं? तो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा, आप जहां तवस्सुलात करते हैं अपनी ज़िंदगी के लिए, उसमें रोज़ाना का हिस्सा रखें कि अपनी मानवी तरक्की के लिए तवस्सुल करें। और तवस्सुल का बेहतरीन अच्छा वक्त वो वक्त होता है जब इंसान के दिल में थोड़ी सी नरमी आए। आपने देखा एक आदमी कहीं बाज़ार में बैठा होता है, सुबह से शाम तक पैसे की बातें, पैसे की बातें, लेन देन, बाज़ औक़ात धोखेबाजियाँ, तो दिल में सख्ती सी आ जाती है। बाज़ औक़ात इंसान किसी जगह पे बैठा होता है, वहाँ पे अच्छी बातें हो रही होती हैं, अच्छे लोग मिल रहे होते हैं, तो थोड़ा सा दिल नर्म सा हो जाता है। ये अल्लाह का अज़ीम शान एहसान है कि उसने हमें सैयद शहदा के मसाइब नवाज दिए। सैयद शहदा के मसाइब क्या करते हैं? दिलों को नर्म कर देते हैं, दिलों में रिक्कत आ जाती है। तो मसलन
सुबह से शाम तक दुनियादारी के अंदर होते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो रूह के लिए अच्छी नहीं होती। फिर आप एक जगह बैठते हैं, वहाँ पर कुछ ज़िक्र होता है कुरान का, कुछ ज़िक्र हदीस का, कुछ ज़िक्र आइम्मा का, कुछ अच्छी बातें सुनने को मिलती हैं, आखिर तक आते आते मोहब्बतों को सैयदुश्शोहदा की तरफ लेके जाते हैं, तवज्जुहात को सैयदुश्शोहदा की तरफ लेके जाते हैं। तो आपका दिल उस तरफ जाता है जहाँ खुदा ने चाहा था कि दिल जाए। इन्नी सिल्मुन लिमन सालमकुम हरबुन लिमन हारबकुम, ये खुदा चाहता है। ये जो दिल आपके और हमारे सैयदुश्शोहदा की तरफ जाते हैं या इस अजीमुश्शान ख़ानदान की तरफ जाते हैं, ये दिल के अंदर रिक्क़त नरमी लाते हैं, और ये जो दिल में नरमी आती है ये दुआ का वक्त है, ये दुआ का वक्त। हम मामूलन कोशिश करते हैं कि जो अशरे मजालिस का पहला दिन हो तो पहले दिन उनके मसाइब पढ़ें जिन पर तमाम मासूमीन ने गिरिया किया। हम सब मदयून हैं, हम सब मखरूज हैं रसूलल्लाह और उनके ख़ानदान के, सब पूरी दुनिया मखरूज है अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम और नबी व खुदा के। यानी अगर इंसान नबी व खुदा के मसाइब को देखे और मसलन कभी याद करता है कि अल्लाह के नबी ताइफ तशरीफ़ ले गए थे, वहाँ लोगों ने उनको पत्थर मारे थे, नबी का वजूद मुक़दस लहूलहान हो गया था, ये सोचता है तो दिल के ऊपर अजीब सी कैफियत आती है, अल्लाह के नबी को ये भी देखना था। अल्लाह के नबी बाद औक़ात मक्के में नमाज पढ़ रहे होते थे तो नबी के खुदा के सर के ऊपर लोग जानवरों की गंदगी डाल दिया करते थे, अल्लाह के नबी ने ये भी सहा था।